बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो में हम आपको उस बंदर के बच्चे के बारे में बताएंगे कि जिसकी माँ को तो शेरों ने शिकार कर लिया, लेकिन फिर उसको एक शेरनी ने शेरों के झुंड से ज़िंदा बचा लिया। इस शेरनी ने ऐसा क्यों किया, आज की वीडियो में इस राज से भी पर्दा कुशाई करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, इन फोटोग्राफ़र्स ने नेशनल ज्योग्राफिक और अपने ब्लॉग पर इस सारे वाक़े की तफसीलात बयान की हैं। उन्होंने कहा कि जब शेरों ने बंदरों के इस झुंड पर हमला किया तो इस सारे वाक़े को देखना हमारे लिए बहुत ही तकलीफ़देह था, लेकिन फिर इसी असना में एक छोटा बंदर भी एक शेरनी को नज़र आ जाता है, जिसे देखकर शेरनी फ़ौरन से उसके पास आ जाती है। और फिर शेरनी का इस छोटे बंदर के साथ सलूक देखकर हर कोई ही हैरान रह गया। नाज़रीन मोहतरम, इस वाक़े को दो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर्स लिसा होल्सवर्थ और इवन सिलर ने अपने कैमरे में कैद किया। ये मैरिड कपल लियो क्रॉनिकल्स के नाम से अपना एक ब्लॉग चलाते हैं। बोट्सवाना के जंगलात में जंगली जानवरों की तस्वीरें बनाने की गर्ज से गए ये फोटोग्राफर्स जब जंगल में पहुंचे तो उन्हें अपनी ज़िंदगी का सबसे ख़ास वाक़या देखने को मिला। बोट्सवाना में उनकी सफारी को सिर्फ एक ही दिन रह चुका था और ये बड़े ही गौर से एक हाइना और लेपर्ड को देख रहे थे कि लेपर्ड किसी आने वाली चीज़ के ख़तरे से डर कर भाग गया। होल्सवर्थ ने अपने ब्लॉग में लिखा कि वहाँ पास 30 से 40 बंदरों का एक झुंड भी था जो कि दरख्तों के ऊपर से भागता हुआ हमारी तरफ आ रहा था। बंदरों का ये झुंड भी किसी चीज़ से डरा था और ये झुंड बहुत ज़ोर से ख़तरे में निकाली जाने वाली आवाज़ें निकाल रहा था। फिर उनने भी देख लिया कि आखिर ये जानवर किस चीज़ से इतना ज़्यादा खौफज़दा हो रहे हैं। उन्हें देखा कि शेरों का एक झुंड उन दरख्तों पर चढ़ने की कोशिश कर रहा है जिसके ऊपर ये बंदर हैं। इन शेरों को देखकर ये बंदर ख़तरे में निकाली जाने वाली आवाज़ें निकाल रहे थे। एक तरफ लेपर्ड का ख़तरा और एक तरफ शेरों की दरख्तों पर चढ़ने की कोशिश इन बंदरों को खौफज़दा करने के लिए काफ़ी थी। आखिर वही हुआ जिसका डर था। इन बंदरों में से एक मादा बंदर जिसके साथ उसका बच्चा भी लिपटा था गलती से दरख्त से नीचे गिर जाती है और यूं शेरों ने बंदरों में जो अफरा तफरी मचाई थी उसका फल तो उन्हें मिल जाता है, लेकिन थोड़ी ही देर में इस बंदर के बच्चे की वजह से शेरों में आपस में ही लड़ाई होने वाली थी। ये फोटोग्राफर्स इस बंदर की माँ की मौत को देखकर अभी अफसुर्दा ही हो रहे थे कि इस छोटे से बच्चे पर उनकी तवज्जो मरकूज हो गई। इसकी मुमकिना माँ को तो अभी ही शेरों ने हलाक किया था, लेकिन ये छोटा बंदर शेरों से बचकर एक दरख्त पर चढ़ने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अभी वो इतना छोटा था कि दरख्त पर चढ़ना उसके लिए मुमकिन नज़र नहीं आ रहा था। इतनी देर में एक शेरनी उसको देखकर उसके पास आ गई और उसको खींचकर दरख्त के तने से अलग कर दिया। लेकिन फोटोग्राफर्स ये देखकर हैरान रह गए कि उसने उस बच्चे को मारा नहीं और न ही उसको खाने की कोशिश की, बल्कि वो उसके साथ खेलने लगी। जैसे ही वो दरख्त पर चढ़ता वो उसे खींचकर दरख्त से नीचे गिरा देती। इस शेरनी के इस बिहेवियर की वजह से ये छोटा बंदर बेहद डरा हुआ था और खौफ से उछल रहा था और साथ ही शेरनी को अपने पंजे से मार भी रहा था, लेकिन इसके बावजूद शेरनी उसे कुछ नहीं कह रही थी। लेकिन जैसे ही वो दरख्त पर चढ़ता शेरनी उसे नीचे गिरा देती। थोड़ी देर में वो इस खेल से तंग आ गई और इस बंदर के बच्चे को अपने मुंह से उठाकर एक जगह आकर बैठ गई और इसे अपने पंजों के दरमियान रख दिया। जब ये बच्चा इस शेरनी के पंजों के दरमियान बैठा था तो उसे अंदाज़ा नहीं था कि वो शेरनी के साथ है, क्योंकि वो बिल्कुल वैसे ही बिहेव कर रहा था जैसे वो अपनी माँ की प्रोटेक्शन में बैठा है। इन तस्वीरों ने इंटरनेट पर खूब शोहरत हासिल की और कई लोगों ने शेरनी के इस बिहेवियर के बारे में अपनी अपनी राय दी। कुछ ने कहा कि ये कैट फैमिली के मेंबर्स में अक्सर देखा गया है कि वो अपने शिकार के साथ खेलते हैं और जब शिकार थक हार जाता है तो फिर उसको मार देते हैं, और ये शेरनी भी इस छोटे बंदर के साथ वैसे ही खेल रही थी जैसे बिल्लियाँ चूहे का शिकार करने से पहले चूहे के साथ खेलती हैं। बाज़ लोगों ने यह भी कहा कि एक माँ के जज्बात तमाम बच्चों के साथ एक ही जैसे होते हैं, और बाज़ों का ये भी देखा गया है कि एक माँ अपनी नस्ल को बालाए ताक रखते हुए दूसरी नस्ल के जानवरों के बच्चों को बचा लेती है। इन सब लोगों की क्या साराइयों की वजह यह है कि ये शेरनी इस छोटे बंदर को खा नहीं सकी, वरना उसकी इंटेंशंस का पता चल जाता। लेकिन यह बात कहना यहाँ बिल्कुल दुरुस्त है कि इस शेरनी की वजह से ही इस छोटे बंदर की जान बची। अभी इस शेरनी ने इस छोटे बंदर को अपने मुंह से उठाया ही था कि शेरों के इस झुंड के बाकी मेंबर्स किसी वजह से उस शेरनी पर हमला आवर हो गए। उनके इस हमले के जवाब में शेरनी ने भी अपना दिफा किया। इस वजह से इस शेरनी को इस छोटे बंदर को छोड़ना पड़ा। होल्सवर्थ ने बताया कि इतनी देर में एक जवान नर बंदर दरख्त से नीचे उतरा, जो कि शायद इसी छोटे बंदर का वालिद था, और इसने इसको अपने मुंह में दबाया और अपने साथ लेकर दरख्त पर चढ़ गया। उनने अपने ब्लॉग में यह भी लिखा कि मुझे ये देखकर बेहद खुशी हुई कि उसका बाप उसे इतनी जुर्रत से शेरों के जंगल से छुड़ा कर ले गया और अब दरख्त पर वो अपने बाप के बाजू में बिल्कुल सेफ था। उसी दिन उनने एक शेरनी अपने 2 बच्चों के साथ देखी
اور یہ شیرنی جس طرف جا رہی تھی اس راستے میں ایک لیپرڈ کا بچہ اکیلا موجود تھا۔ نہ جانے اس کی ماں مر چکی تھی یا پھر اسے چھوڑ چکی تھی، لیکن حقیقت یہی تھی کہ اب اس لیپرڈ کی زندگی اس شیرنی کی وجہ سے شدید خطرے میں مبتلا ہو چکی تھی۔ ڈاکٹر چکربرتی کو معلوم تھا کہ جنگل میں شیر لیپرڈز کو اپنا کمپیٹیٹر سمجھتے ہیں، اس لیے جب بھی کسی شیر کو لیپرڈ کے بچے ملتے ہیں وہ اسے فوراً مارنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ اب اس شیرنی کو اس لیپرڈ کے بچے کے قریب جاتا دیکھ کر اپنے آپ کو یقیناً سب سے بدترین سین دیکھنے کے لیے تیار کر رہے تھے، لیکن ان نے جو دیکھا اسے دیکھ کر یقیناً ان کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا ہوگا۔ شیرنی عام روٹین سے ہٹ کر بڑے ہی تجسس کے ساتھ اس لیپرڈ کب کے پاس گئی، اور پھر کسے معلوم تھا کہ اس شیرنی کے جذبات مامتا جاگ جائیں گے اور وہ اس لیپرڈ کے بچے کو اپنی نسل کے فرق کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اڈاپٹ کر لے گی۔ اس شیرنی نے اپنی مامتا کے جذبات میں آ کر اس اکیلے اور معصوم تیندوے کے بچے کو اڈاپٹ کر لیا۔ ڈاکٹر چکربرتی کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا کہ ایک دوسرے کے روایتی حریف ایسا بھی کر سکتے ہیں، لیکن انہیں یہ بات معلوم تھی کہ ایسا تنزانیہ میں ایک بار پہلے بھی ہو چکا ہے، جب ایک شیرنی نے ایک لیپرڈ کب کو اسی طرح اڈاپٹ کیا، لیکن اس شیرنی کے جذبات مامتا صرف ایک دن تک ہی رہے، اور ایک دن اس کو پالنے کے بعد اس تیندوے کے بچے کو اس شیرنی نے مار دیا، کیونکہ یہی حقیقت ہے کہ یہ دونوں جانور ایک دوسرے کے لیے نہیں بنے۔ جس طرح شیروں کے بچے بھوکے ہونے پر بیہیو کرتے ہیں، اس کے مقابلے میں لیپرڈ کبز کا بیہیویئر مختلف ہوتا ہے۔ اسی طرح باقی معاملات میں بھی یہ لیپرڈ کبز شیروں کے بچوں سے بالکل مختلف ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر چکربرتی کو بھی یہی امید تھی کہ اس شیرنی نے جذبات مامتا سے مرغوب ہو کر اس لیپرڈ کب کو اڈاپٹ تو کر لیا ہے، لیکن یہ رشتہ زیادہ دیر تک قائم نہیں رہے گا، اس لیے انہوں نے اس شیرنی کو مانیٹر کرنا شروع کر دیا۔ اور کسے معلوم تھا کہ یہ شیرنی ڈاکٹر چکربرتی کی تمام ریسرچ کو غلط پروف کرنے والی ہے۔ ڈاکٹر چکربرتی نے اس شیرنی کو مانیٹر کرنا شروع کیا اور انہیں یہی امید تھی کہ یہ شیرنی کچھ ہی دنوں میں اس لیپرڈ کب کو مار دے گی، لیکن ایسا نہ ہوا۔ یہ شیرنی اپنے بچوں کی طرح اس لیپرڈ کب کو پالنے لگی۔ جیسے وہ اپنے بچوں کو دودھ پلاتی، بالکل ویسے ہی وہ اس لیپرڈ کب کو بھی دودھ پلاتی، حتیٰ کہ اپنے کیے ہوئے شکار سے جیسے وہ اپنے 2 بچوں کو کھانے دیتی، ویسے ہی اس لیپرڈ کب کو بھی گوشت کھانے کو ملتا۔ شیرنی کے یہ دونوں بچے اس لیپرڈ کب کے ساتھ بہت خوش نظر آتے تھے اور اس کے ساتھ بالکل ویسے ہی کھیلتے اور بیہیو کرتے تھے جیسے وہ انہی کی نسل میں سے ہو۔ ڈاکٹر چکربرتی کو یقیناً یہ دیکھ کر حیرت بھی ہوئی اور انہوں نے یہ بات دیکھنی شروع کر دی کہ شیروں میں پلنے والا ایک لیپرڈ کب کیسا ہوگا اور شیروں میں پلنا اس کی زندگی پر کس طرح اثر انداز ہوگا۔ اس بارے میں ڈاکٹر چکربرتی نے کہا کہ میں نے اپنی ساری زندگی میں اپنی آنکھوں سے ایسا واقعہ پہلی بار دیکھا ہے، اور مجھے بڑی مشکل سے یقین آیا ہے کہ یہ شیرنی ایک تیندوے کے بچے کو اڈاپٹ کر سکتی ہے۔ ایسا بعض اوقات دیکھا گیا ہے کہ ماں مامتا کے جذبات سے متاثر ہو کر کسی اور نسل کے جانور کے بچے کو بچا لیتی ہے، اور ہماری گزشتہ ایک ویڈیو میں بھی ہم نے ناظرین کو اس شیرنی کے بارے میں بتایا تھا جس نے ایک ببون کے بچے کو دیگر شیروں کے جھنڈ سے بچایا تھا، اور پھر تھوڑی دیر میں ایک بڑے ببون نے اسے ریسکیو کر لیا تھا، لیکن وہ واقعہ بہت ہی تھوڑی دیر کے لیے ہوا تھا۔ یہ شیرنی اپنے بچوں کی طرح اپنے دشمن کے بچے کو 45 دن تک پالتی رہی، اور 45ویں دن ڈاکٹر چکربرتی کو ایک پانی کے جوہڑ کے پاس یہ تیندوے کا بچہ مرا ہوا ملا۔ ان نے یقیناً یہی سوچا ہوگا کہ اس شیرنی نے اس کو مار ڈالا ہوگا، اور شاید اسی وجہ سے انہوں نے اس لیپرڈ کب کا فیلڈ پوسٹ مارٹم بھی کیا تاکہ پتہ چلایا جا سکے کہ اس لیپرڈ کب کی موت کس وجہ سے ہوئی۔ تحقیق کرنے پر پتہ چلا کہ اس لیپرڈ کب کی موت ایک بیماری فیمرل ہرنیا کی وجہ سے ہوئی ہے، جو کہ اس کے اندر بچپن سے ہی موجود تھا اور اسے شیرنی نے نہیں مارا۔ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس شیرنی کے لیے بھی اس لیپرڈ کب سے جدا ہونا کتنا مشکل ہوا ہوگا، جس کو اس نے 45 دنوں تک اپنی نسل اور اپنی خصلت کو بالائے طاق رکھتے ہوئے پالا۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، فی امان اللہ۔